औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम इस्म के बारे में वुसअत देखेंगे। यानी इस्म की हमने सबसे पहले जिन्स देखी, उसके बाद हमने अदद देखी। जिन्स में हमने देखे थे कि इस्म मुज़क्कर है या मुअन्नस है। अदद में हमने डिसाइड करे थे कि ये जिस्म वाहिद है, तस्निया है या जमा है। अब तीसरा जो हमारा टॉपिक है आज का वो वुसअत का है। वुसअत यानी कि किसी इस्म के बारे में ये मालूम करना कि वो इस्म मारफा है या नकरा है। वुसअत यानी किसी इस्म के बारे में मालूम करना कि वो इस्म मारफा है या वो इस्म नकरा है। अब मारफा यानी कि हमारे इंग्लिश में हम इसको डेफिनेट नाउन बोलेंगे, और नकरा यानी कि कॉमन नाउन। कॉमन नाउन कोई भी नाम। अब यहाँ पर जैसे कि अब मैं एक एग्जांपल जो हम पहले पढ़ चुके कि सारे के सारे जो वर्ड्स जो तनवीन के साथ एंड होते, जैसे कि एग्जांपल किताबुन है, ठीक है, किताबुन ये तनवीन के साथ एंड हो रहा है, तो ये जो है सारे के सारे जो तनवीन के साथ एंड होते हैं वो सारे के सारे नकरा है, यानी कि कॉमन नाउन्स है। कॉमन नाउन यानी कि ये जो किताब है ये कोई भी किताब हो सकती। दुनिया में जितनी किताबें हैं किसी भी किताब के बारे में अगर बात हो रही है तो कोई भी एक किताब हो सकती। और अगर मैं इसको अलिफ लाम लगा दूँ, यानी अल किताब, अब ये अल की वजह से ये जो है ये स्पेसिफिक हो गई, एक ख़ास मखसूस किताब हो गई। अब मैं एक कोई ख़ास मखसूस किताब के बारे में बात कर रही हूँ, तो ये अलिफ लाम के साथ हमने उसको ख़ास बना दी, डेफिनेट बना दी। तो इसकी जो वुसअत है, जो कैपेसिटी है वो बहुत कम हो गई। ये दुनिया भर की कोई भी किताब हो सकती, इसकी वुसअत ज़्यादा है। मारफा की वुसअत कम है क्योंकि ये एक डेफिनेट हो गई, एक ख़ास मखसूस कोई स्पेसिफिक किताब के बारे में बात हो रही है। तो ये हमारा जो सबसे पहला जो टाइप है मारफा का वो है अलिफ लाम के साथ, जिसको हम डेफिनेट नाउन बोलेंगे, ठीक है। दूसरा जो है वो है मारफा की जो पहचान है दूसरी, या अगर मैं किताब का या किसी लड़के का किसी का भी अगर स्पेसिफिक नाम दे दूँ तो सारे के सारे नाम वो मारफा हो जाएंगे, ठीक है। अब मारफा प्रॉपर नाम देना यानी वो हो जाएगा प्रॉपर नाउन, हम इंग्लिश में जिसको बोलते हैं प्रॉपर नाउन, यानी कि सारे के सारे यहाँ पर नेम्स आ जाएंगे। अब मैं अगर किताब को कोई नाम दे दूँ कि ये किताब बायोलॉजी की है, ये किताब फिज़िक्स की है, तो अब ये सारी किताबों में से एक स्पेसिफिक किताब हो गई और एग्जैक्टली मालूम है कौन सी किताब। किसी का नाम है कोई, अगर वलदुन अगर मैं बोलूँ तो कोई भी लड़का हो जाएगा वो, लेकिन वलद का अगर मैं नाम बोलता हूँ जैसे कि हामिद है, ठीक है, हामिदुन अगर मैं नाम बोलूँ तो ये स्पेसिफिक एक लड़का जिसका नाम हामिद है वो हो गया। अब यहाँ पर दूसरा अगर मैं आयशा बोलूँ तो आयशा भी जो है ये एक स्पेसिफिक नाम है, ठीक है, ये आयशा। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि अलिफ लाम भी नहीं है और यहाँ तनवीन है। तनवीन होने के बावजूद ये हामिद हमको मालूम है नाम है, तो ये एक प्रॉपर नाउन मारफा है। तनवीन होने के बावजूद ये नकरा नहीं है क्योंकि ये प्रॉपर नाम है इसीलिए ये मारफा है। अब आयशा में इसमें तनवीन भी नहीं है, अलिफ लाम भी नहीं है, तो नाम में अलिफ लाम होना या तनवीन होना ज़रूरी नहीं है। किसी भी जगह का नाम, किसी भी चीज़ का नाम, किसी लोग आदमी का नाम, किसी भी नाम प्रॉपर नाउन मारफा हो जाएगा, कोई भी नाम हो। नाम के लिए अलिफ लाम की भी ज़रूरत नहीं है, तनवीन की भी ज़रूरत नहीं है। तनवीन अगर हो भी और वो नाम है तो वो मारफा हो सकता, और अगर अलिफ लाम ना भी हो तो भी वो नाम है तो वो मारफा है। तो हम दो मारफा के टाइप्स पढ़ चुके। पहला अलिफ लाम के साथ मखसूस हो जाएगा, मारफा है वो। दूसरा कोई भी नाम हो, प्रॉपर नेम्स जो हमारे सारे हैं वो सारे के सारे जो है वो नाम है, यानी कि मारफा है। तीसरा नाम की जगह पर इंस्टेड ऑफ नेम, नाम की जगह पर अगर मैं कोई वर्ड इस्तेमाल करती हूँ, जैसे हामिद के लिए मैं बोल रही हूँ वो लड़का है,
وہ لڑکا یا وہ آیا، میں یہ جو وہ جو استعمال کر رہی ہوں انگلش میں جس کو ہم ہی بولیں گے، جیسے حامد کے لیے میں ہی کو استعمال کر رہی ہوں، عائشہ کے لیے میں شی، وہ لڑکی، میں جو وہ جو استعمال کر رہی ہوں یہ ہے، اس کو ہم پروناؤنس بولتے ہیں انگلش میں، ٹھیک ہے، یہ ہمارے پروناؤنس ہے، اور پروناؤنس کو ہم عربک میں ضمیر بولتے ہیں۔ تو یہ جو سارے ضمیر ہے یعنی کہ نام کے بجائے جو استعمال ہوتے جس کو ہم ضمیر بولتے ہیں، یہ سارے بھی معرفہ ہے، یہ سارے بھی معرفہ استعمال ہوں گے۔ یہاں پر جیسے عربک میں ہی کو ہم ہوا بولیں گے، شی کو ہم ہیا بولیں گے، تو یہ جو ہے یہ سارے کے سارے پروناؤنس جو نام کے بجائے استعمال ہوتے وہ سارے کے سارے ورڈز بھی ہم یعنی معرفہ استعمال ہوں گے۔ معرفہ کے بارے میں ہم پورے کے پورے ورڈز انشاءاللہ اس کے بعد کے نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ میں بتاؤں گی، وہ پڑھ لیں گے۔ پہلے ہم آج صرف معرفہ کون کون سے ہے، 5 ٹائپس آف معرفہ، یہ ہم آج انشاءاللہ دیکھ لیں گے۔ تو سارے کے سارے پروناؤنس جو نام کے بجائے یوز ہو رہے وہ سارے کے سارے پروناؤنس یا پھر معرفہ ہو گئے۔ اب اس کے بعد چوتھا جو ہے، اگر میں اشارہ کرتی ہوں کہ وہ لڑکا ہے اور وہ سامنے جب آ کر حامد بیٹھ گیا تو میں بولتی ہوں یہ وہ لڑکا ہے، اب میں جو یہ بول رہی ہوں یہ یعنی کہ میں اشارہ کر کے بتا رہی ہوں، یا پھر وہ لڑکی، وہ جو بول رہی ہوں وہ ہو جائے گا، یہ بھی جو ہے یہ اسم اشارہ، اسم اشارہ جو ہے اس کو ہم انگلش میں ڈیمونسٹریٹو ناؤنس بولتے ہیں، ڈیمونسٹریٹو ناؤنس یعنی کہ انگلش میں دس، دیٹ، اور دس جو ہے مطلب یہ، ٹھیک ہے، دیٹ یعنی کہ وہ، تو یہ وہ یہ سارے کے سارے جو ورڈس ہے یہ بھی ناؤنس یا پھر معرفہ میں آ جائیں گے، ٹھیک ہے، یہ سارے کے سارے میں معرفہ ہے، اور یہ اس کے بارے میں دوسرے ویڈیو میں میں سارے کے سارے جو ورڈس ہیں یہ بھی انشاءاللہ بتا دوں گی، ٹھیک ہے۔ 5th جو ہے، اب اشارہ کے بعد جو ہے وہ ہے موصول، اسم موصول جس کو بولتے ہیں، اس موصول میں وہ سارے ورڈز آتے جو دو سینٹنسز کو جوڑنے کے لیے استعمال ہوتے۔ اب ان کو یاد کرنے کے لیے اور اس موصول کو بھی سمجھنے کے لیے ایک آسان طریقہ بتاتی ہوں، جیسے کہ میں حامد کے بارے میں بات کر رہی ہوں، تو حامد ایک لڑکا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ حامد جو ہے نام، یہ معرفہ ہو گیا۔ پھر وہ اسکول گیا، وہ یعنی کہ ہی، ٹھیک ہے، وہ پروناؤن جو میں نے حامد کے بجائے استعمال کی وہ بھی معرفہ ہے۔ اس کے بعد یہ وہ لڑکا ہے، یہ اگر میں بول رہی ہوں تو وہ حامد کے لیے جو استعمال ہو رہا ہے وہ بھی ایک معرفہ ہے۔ اب میں اگر بول رہی ہوں جس کی آنکھیں نیلی ہے، یا جس کا رنگ گورا ہے، یا جس نے آج پیلی رنگ کی شرٹ پہنی ہے، تو جس نے، جس کو، یہ جو جس نے یہ جو ورڈ ہے، جس نے انگلش میں ہو جائے گا ہی ہوز آئیز آر بلو، تو اب یہ جو جس نے جو ہے یہ اس کو ہم اسم موصول بولتے ہیں۔ یہاں پر الذی جس کو ہم عربک میں آ جائے گا، یہ ورڈ جو ہے یہ الذی کہا جائے گا۔ تو یہ جو سارے ورڈس ہیں، جس نے، جس کو، ایسے ورڈس جو دو جملوں کو جوائن کر رہے ہیں، جس کے بارے میں بات ہو رہی ہے اسی کو، یہ سارے کے سارے، یہ 5 ہے بیسک، اور یہ 5 سارے کے سارے جو ہے یہ معرفہ استعمال ہوتے۔ اور اس کے علاوہ جو بھی ورڈس آئیں گے جو تنوین کے ساتھ ہے وہ سارے کے سارے نکرہ ہے، نکرہ یعنی کہ کامن ناؤن۔ ایک بار پھر یہ کر لو، معرفہ وسعت یعنی کہ اسم کے بارے میں بتانا ہے کہ وہ معرفہ ہے یا نکرہ ہے، ٹھیک ہے، معرفہ یعنی کہ ڈیفینٹ ناؤن سے، نکرہ یعنی کہ کامن ناؤن سے۔ معرفہ میں یہ 5 ٹائپس ہے، یہ 5 کے علاوہ جو بھی چیزیں رہے گی وہ سارے کے سارے نکرہ میں آ جائیں گی۔ تو معرفہ لیبل کرنے کے لیے یا تو الف لام کے ساتھ شروع ہونا چاہیے، یا وہ نام ہونا چاہیے، یا وہ ضمیر کا کوئی ورڈ ہونا چاہیے، پروناؤن ہونا چاہیے، یا اسم اشارہ اگر ہے تو وہ بھی معرفہ ہے، یا اسم موصول ہے تو وہ بھی معرفہ ہے۔ اسم موصول کے بارے میں، اسم اشارہ کے بارے میں، اور ضمیر، یہ تینوں بھی میں انشاءاللہ آگے کی ویڈیوز میں آپ کو کلیئر بتا دوں گی، ان کی پوری گردان جو ہے، ٹھیک ہے۔